बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अरशद शरीफ साहब का कत्ल आपको पता है, आज रात को कीनिया में नैरोबी के करीब ये सानहा पेश आया। उसकी डिटेल्स डिफरेंट आ रही थी। कोई कह रहा था एक्सीडेंट में जाम बहक हो गया, कोई कहता कत्ल कर दिया गया था। खैर, मैंने तो रात को कह दिया था कि उनके कुछ करीबी जराए जो थे उन्होंने कंफर्म किया था कि इट वाज अ मर्डर। मैं थोड़ी डिटेल आपसे शेयर कर दूं, क्योंकि जो अभी तक जो जिस बंदे ने जिम्मेदारी उसकी ली है वो केनियन पुलिस है। वो कहती है कि केनियन पुलिस ने उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है। केनिया के वक्त के मुताबिक नाज़रीन 10 बजे के करीब जो प्रेस रिलीज में उन्होंने बताया कि जी अरशद शरीफ साहब अपने भाई खुर्रम अहमद के साथ गाड़ी में सफर कर रहे थे, नैरोबी वापस आ रहे थे। रास्ते में पुलिस ने नाका लगाया हुआ था, और नाका क्यों लगा हुआ था उसकी जो डिटेल वो बताते हैं, मैं उसकी तरफ भी आता हूँ। नाका पत्थर लगा के लगाया गया था, मैनुअल चेकिंग हो रही थी। उस चेकिंग के ऊपर अकॉर्डिंग टू नैरोबी पुलिस या केनियन पुलिस, अरशद शरीफ साहब की गाड़ी रुकी नहीं है और ये आगे चले गए हैं, और उसके बाद फायरिंग हुई है आगे से भी और पीछे से भी, और हेड शॉट और गोली निकल गई है। एनीवेज, उसके बाद नकार अहमद साहब है कोई पाकिस्तानी, और उनको खुर्रम अहमद साहब जो अरशद साहब के भाई हैं, उन्होंने कॉल किया कि हमारे साथ ये हो गया, और उनकी तरफ गए हैं। तो जब पहुंचे तो वहां पहुंचने तक अरशद शरीफ साहब वो नो मोर, वो उनकी शहादत हो चुकी हुई थी। ये तो है केनियन पुलिस का बयान। अब जो लोकल केनियन जर्नलिस्ट हैं जो अरशद शरीफ साहब को जानते थे, या ये इतनी बड़ी खबर थी पूरी दुनिया में, रात को आग की तरह फैल गई थी, तो उनका क्लेम ये है कि ये बिल्कुल भी कोई गलत फहमी नहीं, जिस तरह केनियन पुलिस क्लेम कर रही है कि गलत फहमी की बुनियाद पे हुआ, क्योंकि कोई गाड़ी चोरी हुई थी केनिया में और इनको लगा कि ये वो गाड़ी चोरी है, वो वाली गाड़ी है जो चोरी हुई है एंड ऑल दैट। उस गाड़ी का नंबर भी दिया हुआ 200 M समथिंग, जिसमें ऐसे सब सफर कर रहे थे। तो केनियन पुलिस कहती है कि हमसे बंदा पहचानने में गलती होगी, हमें लगा कि शायद ये वही साहबान है जिन्होंने गाड़ी चोरी की है, एंड गन फायर में अरशद शरीफ साहब जहाँ बहक हो गए, शहीद हो गए। 50 साल के करीब उम्र थी अरशद शरीफ साहब, 1973 का डेट ऑफ बर्थ था उनका। थोड़ा सा वापस लेके जाता हूँ कि अरशद शरीफ के कत्ल के जिम्मेदार असल कौन है। अगर आज मैं ये कहूँ कि अरशद शरीफ के कत्ल की जिम्मेदार हुकूमत पाकिस्तान है, तो बेजा नहीं है ये। उसकी एक वजह है कि अरशद शरीफ के करीबी लोग जो हैं वो आज सुबह से एक चीज चीख रहे हैं कि हुकूमत पाकिस्तान जो है ये प्रेशर डाल रही थी यूएई की हुकूमत के ऊपर कि इसको वापस पाकिस्तान रिपोर्ट करो। मैं दोबारा से कह रहा हूँ, हुकूमत पाकिस्तान प्रेशर डाल रही थी, लोग ये क्लेम कर रहे हैं, हुकूमत पाकिस्तान प्रेशर डाल रही थी यूएई की हुकूमत के ऊपर कि इसको पाकिस्तान डिपोर्ट करो। पाकिस्तान में अरशद शरीफ की जान को खतरा था, एवरीबडी न्यू दैट, वी ऑल न्यू दैट। इसके ऊपर शीरी मजारी की एक बड़ी दिलेराना स्टेटमेंट सबसे पहले की पड़ी हुई है कि अरशद शरीफ को जान से मार देने की धमकियां मिल रही हैं, और हमने सुना है कि किसी को सुपारी दे दी गई है उसकी। अरशद शरीफ के पास और कोई चांस नहीं था कीनिया जाने के अलावा। बजा लोग, ये मैं भी सवाल पूछ रहा था कि अरशद शरीफ सब कीनिया में क्या कर रहे थे। तो भाई अरशद शरीफ के पास और कोई चांस नहीं था, क्योंकि कीनिया वाहिद मुल्क है, बहुत कम ममालिक है इस तरह के, कि जहां पर पाकिस्तानी पासपोर्ट पे वीजे के अलावा एंट्री हो जाती है, कि अगर आपका वीजा नहीं भी है तो आप वीजा फ्री एंट्री आप एंटर हो सकते हैं पाकिस्तानी पासपोर्ट के ऊपर कीनिया के अंदर। तो अरशद शरीफ को जब आप हुकूमत पाकिस्तान यूएई की गवर्नमेंट को बार बार कह रही है कि डिपोर्ट करो इस बंदे को, पाकिस्तान वापस भेजो, पाकिस्तान वापस भेजो, और जब उनके ऊपर यूएई की अथॉरिटीज ने प्रेशर डाला होगा तो ऑब्वियसली इस बंदे ने जान बचानी थी, तो उनके लिए कोई ऑप्शन नहीं था कीनिया जाने के अलावा। तो अरशद शरीफ साहब कीनिया चले गए थे। ये तो इस चीज का जवाब आ गया। अब इसके साथ एक और चीज अटैच्ड है। अरशद शरीफ जिन डॉक्यूमेंट्रीज पे काम कर रहे थे, जिनके कुछ ट्रेलर्स हमने रिसेंटली देख लिए हैं, और वो करप्शन के ऊपर थी, पाकिस्तान की बहुत बड़ी बड़ी फैमिलीज, बहुत बड़े बड़े पॉलिटिशियन, बहुत बड़े बड़े नामों की करप्शन के ऊपर वो जो काम कर रहे थे, वो उसमें कुछ कीनियन जर्नलिस्ट भी इन्वॉल्व थे। उनके अंदर वो कीनियन जर्नलिस्ट के साथ मिलकर काम कर रहे थे। तो मेरी जाती राय है, बहुत हद तक मुमकिनात में से है कि जो वो कीनिया गए हैं तो वहां पर वो काम कर रहे हो, वो सबूत मजीद इकट्ठे कर लिए हो, मजीद कुछ खबरें मिल गई हो, मजीद कोई कहानियां मिल गई हो, मजीद कोई स्टोरीज मिल गई हो, और उनको दबाने के लिए। कॉज वो अरशद शरीफ आपको पता है इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म में तो वो कमाल के डीप डाउन जाया करते थे, हर चीज के अंदर तह तक जाया करते थे। तो बहुत सारी मुमकिनात हैं इस टाइम के ऊपर। लेकिन सवाल मोटा सा एक ही, आज हम सबको, पूरे पाकिस्तान के अवाम को एक सवाल पूछना चाहिए, और बड़े दुख दर्द के साथ आप सबको एक सवाल पूछना चाहिए कि कौन से हालात थे कि अरशद शरीफ को अपना मुल्क छोड़ना पड़ गया। ना अरशद शरीफ अपना मुल्क छोड़ता, ना वो दुबई में जाता, ना दुबई की गवर्नमेंट उसको फोर्स करती कि हमारा मुल्क छोड़ो, ना अरशद शरीफ कीनिया जाता, और ना शहीद होकर घर वापस आता। एक ही सवाल है जो बार बार आप सबको पूछना चाहिए, एक ही सवाल है जो हम सबको, पूरे 23 करोड़ पाकिस्तानियों को पूछना चाहिए, कि कौन से हालात हैं कि एक बंदे को अपना घर बार, अपने बीवी बच्चे छोड़कर हिजरत करनी पड़े। क्या वो मुल्क है, क्या वो रियासत है
کہ آپ اپنے ایک شہری کو تحفظ بھی نہیں دے سکتے، یا ریاست ہی اس کا اتنی بروٹل ہو جائے کہ آپ کے شہریوں کو بھاگنا پڑے، یہاں پہ صحافیوں کو بھاگ کر باہر جانا پڑے. سلیم شہزاد سے سٹارٹ ہوئی کہانی ختم ہی نہیں ہو رہی پاکستان کے اندر. آئے دن کوئی نہ کوئی قتل، آئے دن کوئی نہ کوئی شہادت کسی کے اوپر ڈال دو. اور جو نیروبی پولیس آج جس چیز کی ذمہ داری لے کے اسٹیٹمنٹ دے رہی ہے، اس کا مطلب تو یہ ہے کہ یہ کیس یہاں کا یہاں کہانی ختم ہو جائے گی کہ بھئی اسٹیٹ نے ذمہ داری لے دی، ہمارے ایک ڈپارٹمنٹ نے غلط فہمی کی بنا پہ بندہ مار دیا. ہم کوئی مطلب ڈو وی لک دیٹ ایڈیٹ اینڈ اسٹوپڈ ٹو یو کہ ہم لوگ یہ کہانیاں ساری مان لیں گے اینڈ آل دیٹ. آپ پھر وہی بات ایک ہی چیز کہ بھائی جان مجھے یہ نہیں پتا کہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا. میرا سوال ایک ہے اور یہ سوال زندہ رہنا چاہیے، یہ پوچھا جانا چاہیے، ہر بندے سے پوچھا جانا چاہیے، ہر اسٹیٹ آفیشل سے پوچھا جانا چاہیے، شہباز شریف صاحب سے پوچھا جانا چاہیے کہ آپ وزیر اعظم پاکستان ہیں، آپ ہمیں جواب دیں کہ وہ حالات ایسے کیوں بنا دیے گئے اس ملک کے اندر کہ ارشد شریف کو یہ ملک چھوڑ کے جانا پڑا اور بار کنیا میں جا کر شہید ہونا پڑا. باقی آپ وہ فوٹوز دیکھیے جو ارشد شریف صاحب کی وہ شہادت کی فوٹوز ہیں، ان کی باڈی کی فوٹوز ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ یہ غلط فہمی سے گولیاں ماری گئی ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ یہ بس ایمے کوئی اڑتی ہوئی گولی کہیں سے آئی ہے، اننے وہاں گن فائر ہوا ہے اور اس کے اندر ارشد شریف شہید ہو گیا؟ بٹ کوشچن ایک ہی ہے، میں اس میں بار بار کہوں گا گورنمنٹ آف پاکستان کو سے یہ سوال بار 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 پوچھا جانا چاہیے کہ وہ حالات کیا تھے کہ جس کے اندر ارشد شریف کو یہ ملک چھوڑ کے جانا پڑا، اور اپنے ایک اتنے بڑے جرنلسٹ، ایک اتنے بڑے نام کی آپ لوگ حفاظت نہیں کر سکے، تو عام پاکستانی میرے جیسے جو کیڑے مکوڑے ہیں ان کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں؟ یہ سوال شہباز شریف صاحب سے، یہ سوال تمام اہل اقتدار سے، اہل ارباب سے بار بار پوچھا جانا چاہیے کہ آپ ذمہ دار تھے، وزیر اعظم پاکستان ہوتے ارشد شریف کی حفاظت کے، وہ کیا سرکمسٹانسز تھے، وہ کیا حالات تھے کہ جس کے اندر آپ اس کی حفاظت نہیں کر سکے. ناظرین ایک اور چیز، ارشد شریف کے شہیدوں کی فیملی سے تھا. ارشد شریف کا بھائی، والد کے شہادت کے اوپر ارشد شریف کا بھائی آتے ہوئے وہ بھی شہید ہو گیا تھا ایکسیڈنٹ کے اندر. تو عجیب، مطلب اس بندے کے خاندان میں بندے ہی پیچھے کوئی نہیں ہے یار. کین یو امیجن ایک بندہ جو کل تک ایک اتنی وائبرنٹ آواز تھا ہماری کمیونٹی کی، جرنلزم کی کمیونٹی کی اتنی وائبرنٹ آواز تھا، از نو مور دیئر. آپ وہ صرف ٹویٹس دیکھیں لوگوں کے اینڈ آل دیٹ. مجھے دکھ الٹا رہ رہا ہے کہ اس چیز کے اوپر زیادہ ہو رہا ہے کہ کل تک تم لوگ لا تعلقی کا اظہار کر چکے ہوئے ارشد شریف سے جسٹ بیکاز ہی واز ویری ووکل اینڈ اس نے اسٹیٹ سے پھڈا لیا ہوا تھا، وہ حکومت کے خلاف بولتا تھا، وہ لوگوں کے خلاف بولتا تھا اور کھل کے بولتا تھا. آپ لوگ سب چپ چپ کے نکڑوں میں بیٹھے اپنی نوکریاں بچا کے نوکریاں کر رہے تھے کہ جی چپ کر جو، عزت بچا کے بیٹھ جاؤ. ارشد شریف چلا گیا اور آپ لوگ شور مچا رہے ہو ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے. میرا سوال ان تمام لوگوں سے صرف ایک یہی ہے، میں رات کا یہ بکواس کر رہا ہوں کہ تب تم لوگ کہاں پہ تھے جب وہ یہاں سے ملک چھوڑ کے بھاگنے میں مجبور ہوا تھا شریف آدمی، اور کچھ حرام زادے ایک چیز بار بار کہہ رہے ہیں he was coward, he left the country. اور میرے بھائی جب زندگی بچانے کی بات آئے تو آپ کا دین مذہب خود کہتا ہے کہ بھائی زندگی کی حفاظت کرو. جب آپ کو کنفرم کر دیا جائے، جب آپ کو پتا ہو کہ میری موت سامنے کھڑی نظر آ رہی ہے، تم کسی سڑک کے بیچ میں کھڑے ہو نا جب 120 کی سپیڈ پہ گاڑی آ رہی ہوتی ہے، تو میں کہوں گا کہ تم کاورڈ نہیں ہو. بھائی جب موت سامنے نظر آ رہی ہے تو آپ کا مذہب کہتا ہے، آپ کا دین کہتا ہے کہ بھائی اپنی زندگی بچاؤ وہاں سے، اور بے شرم اس کے اوپر بھی سیاست کر رہے ہیں، بے شرم اس کے اوپر بھی اپنی پارٹی کی لائنز اور واٹ ایور دے آر لینگ وہ ٹو کر رہے ہیں اس کے اوپر حرام زادے. بہرحال ایک ہی سوال بار بار چھوڑ کے جا رہا ہوں، ارشد شریف کی موت ایک سانحہ ہے، اور اس سانحے کے بعد مجھے بڑی امید ہے کہ پاکستان کے لوگ سوال پوچھیں گے اور دبا کر پوچھیں گے.